अस्सलाम वालेकुम लिसनर्स, मैं हूं आप लोगों की होस्ट नौशीन। और नौशीन अपने चैनल पर अपने सभी लिसनर्स को वेलकम कहती है। लिसनर्स, कैसे हैं आप सब और मेरे चैनल की खौफनाक कहानियों को कितना एंजॉय करते हैं? अपना फीडबैक मुझे ज़रूर दें। मेरी कल वाली स्टोरीज़ पर मेरे जितने भी लिसनर्स ने मुझे कमेंट किए हैं उन सब के नेम्स इस वीडियो के लास्ट में मैं ऑन एयर करूँगी, सो प्लीज़ कीप लिसनिंग। आज आप लोगों के लिए मैं एक बहुत ही दिलचस्प खौफनाक कहानी लेकर आई हूँ और ये खौफनाक कहानी मेरे साथ सदफ़ शेयर कर रही हैं। सदफ़ कहती हैं कि मैं बहावलपुर की रिहायशी हूँ और मैंने आपके चैनल की खौफनाक कहानियाँ सुनी। मुझे आपके चैनल की सभी खौफनाक कहानियाँ बहुत अच्छी लगी, इसलिए मैं भी आपके साथ अपनी ज़िंदगी की एक सच्ची खौफनाक कहानी शेयर करना चाहती हूँ। बहुत शुक्रिया सदफ़ आपका। मेरे लिसनर्स मुझे इतना अप्रिशिएट करते हैं, मुझे इतनी रिस्पेक्ट देते हैं, मुझे इतना सपोर्ट कर रहे हैं। इसीलिए मैं आप लोगों के लिए रोज़ नई खौफनाक कहानियाँ लेकर आती हूँ, क्योंकि मुझे आप लोगों की तरफ से जो अप्रिसिएशन मिलती है वो मुझे हौसला और हिम्मत देता है कि मैं और आगे बढ़ूँ। बहुत शुक्रिया आप सबका। सदफ़ कहती हैं कि बहावलपुर में बिल्कुल एक नई सोसाइटी बन रही थी, तो वहाँ पर हम लोगों ने एक प्लॉट लेकर उस पर अपना घर बनाना शुरू कर दिया था। जैसे ही हम लोगों का घर कंप्लीट हुआ, हम लोग अपने घर में शिफ्ट हो गए और मेरे भाई की शादी हमने इसी घर में करनी थी। इसी दिन का हम लोगों को इंतज़ार था कि जब हम अपने घर में शिफ्ट होंगे तो हम अपने भाई की शादी जाते साथ अपने उस घर में करेंगे। हमने बहुत शौक़ से वो घर बनाया था। ट्रिपल स्टोरीज़ पर हम लोगों ने अपना घर बनाया था। बहुत अच्छे स्टाइल से हमने उसको डेकोरेट किया था। हमें वो जगह बहुत अच्छी लगी थी। अभी वहाँ पर आबादी बहुत कम थी, कुछ कुछ जगह पर घर बने थे, क्योंकि वो सोसाइटी बिल्कुल नई थी और शहर से थोड़ी दूर थी। जिस तरह से नई सोसाइटीज़, नए टाउन्स और नई कॉलोनीज़ होती हैं, उसी तरह की वो भी एक सोसाइटी थी। जिस जगह पर हम लोगों का घर था, हम लोगों की बैक साइड पर बिल्कुल वीराना था। दूर दूर तक खाली प्लॉट्स थे और उनकी बाउंड्रीज़ पर बड़े बड़े दरख्त थे। हम लोग जब भी सबसे ऊपर वाली स्टोरी पर जाते थे, सबसे ऊपर वाले पोर्शन पर जाते थे, तो वहाँ से हम लोग देखते थे दूर दूर तक बिल्कुल सन्नाटा होता था। अभी वहाँ पर इतनी ज़्यादा आबादी नहीं थी कि साथ साथ घर होते। हमारे घर के सामने एक घर था, उसके साथ एक घर था। हम लोगों की जो गली थी, हम लोगों की लाइन में ज़्यादा से ज़्यादा 6 से 7 घर थे, इससे ज़्यादा नहीं थे। हम लोगों ने एक शिफ्टिंग के 1 माह बाद ही अपने भाई की शादी की तैयारी शुरू कर दी। मेरे एग्ज़ाम्स हो रहे थे। जिस दिन मेरे भाई की शादी के फंक्शंस शुरू हुए थे, मेरा आखिरी पेपर था उस दिन और मुझे अपने पेपर की तैयारी करनी थी। सब मेहमान हम लोगों के घर आए हुए थे। मेरे सारे कज़न्स, हम लोगों के सारे रिलेटिव्स आए हुए थे। घर में बहुत शोर शराबा था। जो नीचे वाला हम लोगों का मेन पोर्शन था, वहाँ पर हम लोगों का गैरेज था, ड्राइंग रूम था, एक मेन बड़ा सा रूम था और हम लोगों की जो मेन रेजिडेंस थी वो 2nd फ्लोर पर थी। वहाँ पर हम लोगों के 3-4 बेडरूम्स थे, किचन था। टोटल सेटअप हम लोगों का 2nd पोर्शन पर ही था। नीचे वाले हिस्से को हम लोग बहुत कम यूज़ करते थे। और जो सबसे ऊपर वाली हम लोगों की ट्रिपल स्टोरी थी, जो उसके ऊपर हम लोगों ने एक स्टोर रूम बनाया हुआ था तो वो रूम, लेकिन हम उसको यूज़ इस तरह से कर रहे थे एज ए स्टोर रूम। उस पर हम लोगों ने वो सामान रख दिया था जो हम लोगों के कैजुअली यूज़ में नहीं था। उसमें एक वॉशरूम भी था, अटैच वॉशरूम। सामान हमने इस तरतीब से रखा था कि अगर कभी ज़रूरत पड़े तो इस रूम को भी इस्तेमाल में लाया जा सके। बहुत बड़ा हम लोगों का टेरेस था ट्रिपल स्टोरी पर। जो हम लोगों का एक रूम था स्टोर रूम, उसके आगे बहुत बड़ा एक छत टेरेस था। उसकी बैक साइड पर भी एक बहुत बड़ा घना दरख्त था जिसकी छांव हम लोगों के छत पर ही रहती थी।
اب گھر میں اتنا رش ہونے کی وجہ سے میں پوری کنسنٹریشن کے ساتھ اپنے آخری ایگزام کی تیاری نہیں کر پا رہی تھی. کبھی کوئی روم میں آ جاتا تھا، کبھی کوئی روم میں آ جاتا تھا. نیچے والے پورشن میں ویسے نہیں جا سکتی تھی، وہاں پر بھی مہمانوں کا رش تھا. اوپر والے جتنے بھی ہم لوگوں کے رومز تھے اس میں بھی سارے مہمان تھے، گیسٹ تھے. اس مجبوری میں مجھے جو ہم لوگوں کے تیسرے سٹوری پر جو روم تھا، جس کو ہم نے اسٹور روم کی طرح سے رکھا ہوا تھا، مجبوراً وہاں پر جا کر اپنے پیپر کی تیاری کرنی پڑی. جب میں سیڑھیوں سے اوپر آئی، میں نے جو سیڑھیوں والا دروازہ تھا وہ بھی بند کر دیا کہ مجھے کوئی ڈسٹرب نہ کرے، کیونکہ میرا بہت ہی ٹف پیپر تھا. بی کام کر رہی تھی میں، میرا بی ایم ایس کا پیپر تھا، بزنس میتھ اسٹیٹس کا، تو مجھے اس کی تیاری کرنی تھی. میں اوپر والے اسٹور روم میں آئی. اسٹور روم میں ایک سائڈ پر ایک چارپائی بچھائی ہوئی تھی ہم لوگوں نے، اور ایک سائڈ پر سارا سامان رکھا ہوا تھا. میں ادھر بیٹھ کر پڑھنے لگ گئی. میں نے دروازہ بند کر دیا تھا. ابھی میں پڑھ ہی رہی تھی، تقریباً 11:30 بجے کا ٹائم تھا رات کے. نیچے بہت شور شرابہ تھا، میرے بھائی کے فنکشن سٹارٹ تھے، سب ڈھولکی بجا رہے تھے، بہت انجوائے کر رہے تھے. میں بھی مس کر رہی تھی، مگر اپنے پیپر کی تیاری مجھے کرنی تھی. تھوڑی ہی دیر کے بعد مجھے اس طرح سے محسوس ہوا جیسے میرے روم کا دروازہ کسی نے کھولا ہے. وہ دروازہ باقاعدہ آدھا کھلا. میں دروازے کی طرف ہی دیکھ رہی تھی، مگر اندر کوئی بھی نہیں آیا. مجھے بہت عجیب لگا. میں اٹھی، میں نے باہر جھانک کر دیکھا کہ شاید موسم خراب ہو گیا ہوگا، مگر بالکل بھی کوئی آندھی طوفان یا اتنی تیز ہوا نہیں چل رہی تھی. میں نے پھر دروازہ بند کر دیا اور بیٹھ کے پڑھنے لگ گئی. تقریباً 10 منٹ گزرے، پھر آدھا دروازہ کھلا. میں اب تھوڑی سی مجھے عجیب لگا، کیونکہ میں سیڑھیوں کا دروازہ بھی بند کر کے آئی تھی. اگر وہ دروازہ کھلا ہوتا تو مجھے یہ ڈاؤٹ ہوتا کہ اوپر کوئی آیا ہوگا. میں اٹھی اور میں نے دروازے کو اندر سے لاک کر دیا اور پھر بیٹھ کے پڑھنے لگ گئی. تھوڑی ہی دیر کے بعد وہ جو ہمارے اس روم کا جو اٹیچ واش روم تھا، اس کا دروازہ واضح میرے سامنے کھلا. اب میں تھوڑی سی ڈر گئی تھی کہ پتہ نہیں یہ کیا وجہ ہے، کبھی یہ والا دروازہ کھلتا ہے، کبھی وہ والا دروازہ کھلتا ہے. میری تھوڑا سا خوف میرے ذہن میں آیا کہ ہم لوگ اس روم کو اتنا زیادہ یوز نہیں کرتے، تو پتہ نہیں یہ کیسے کھل رہے ہیں دروازے. میں یہی چیز ابھی سوچ رہی تھی، تو مجھے اس طرح سے محسوس ہوا کہ جس روم میں بیٹھی تھی اس کا جو دروازہ میں نے لاک کیا تھا، اس دروازے کو جیسے اس کے ہینڈل کو کوئی چھیڑ رہا ہے جیسے. اب میں بہت ڈر گئی تھی. میں نے اندر سے ہی پوچھا کہ باہر کون ہے. مجھے کسی کی آواز نہیں آئی، مگر مجھے اس طرح سے لگا کہ باہر کوئی بھاگا ہے. مجھے یہ ڈاؤٹ ہوا کہ ہو سکتا ہے میرے آنے سے پہلے چھت پر کوئی ہو اور مجھے آتا دیکھ کر کوئی چھپ گیا ہو مجھے تنگ کرنے کے لیے. اکثر میری ایک کزن کو عادت تھی، وہ اکثر ایسے ہی تنگ کیا کرتی تھی، چھپ جاتی تھی پھر ڈراتی تھی. میرے ذہن میں وہ تھی. میں اس کا نام لے کر بار بار یہی کہہ رہی تھی کہ مجھے تنگ مت کرو، مجھے پتہ ہے باہر تم ہو. پھر مجھے ایسا لگا کہ کوئی بھاگ کر دروازے کی طرف آیا ہے. اب میں نے یہی مناسب سمجھا کہ میں اٹھ کر دیکھتی ہوں، کیونکہ اگر وہ ہوتی تو وہ تو باہر تھی، پھر باتھ روم کا دروازہ کس نے کھولا تھا. اسی کنفیوژن کو دور کرنے کے لیے میں باہر نکلی. اس ٹائم 12:30 بج گئے تھے. اس ساری ہیپننگ کو ہوتے، میرا انتظار کرتے، کچھ پڑھتے، لیکن میں بہت زیادہ کنفیوز تھی. میں جیسے ہی باہر نکلی، مجھے اس طرح سے محسوس ہوا جو سیڑھیوں والے دروازے کی دیوار تھی، اس کے پیچھے سے مجھے کسی نے جھانک کر دیکھا ہے. یعنی میں جیسے ہی باہر نکلی تو ایسے وہاں پر مجھے جھانک کر کوئی دیکھ رہا تھا، اور میرے باہر آتے تک، میرے دیکھنے تک وہ چیز جھانک کر پیچھے ہٹ چکی تھی. اب مجھے کنفرم ہو گیا تھا کہ وہاں پر کوئی ہے. میں بھاگتی گئی اس طرف اور اپنی کزن کا نام لے رہی تھی. میں کہہ رہی تھی اینی مجھے پتہ ہے کہ تم ہو وہاں پر. جیسے ہی میں اس دیوار کی طرف گئی، وہ جو بالکل اس کی باؤنڈری وال تھی، ہم لوگوں کے سائیڈ میں جو گھر تھا اس میں اور ہمارے گھر میں تھوڑا سا گیپ تھا. وہ بہت گہرا گھر تھا، نیچے تھا. ابھی وہ گھر انڈر کنسٹرکشن تھا، اس لیے وہ ابھی بالکل بند تھا، ادھر تو کوئی تھا ہی نہیں.
उस दीवार के ऊपर मैंने इस तरह से देखा, मुझे महसूस हुआ जैसे कोई लड़की बैठी है बिल्कुल ब्लैक कलर के ड्रेस में। मेरी तरफ उसकी कमर थी, उस दीवार के ऊपर वो जैसे बैठी हुई थी, उसका फेस उस साइड पर था। मैं समझी शायद वाकई मेरी कज़न है। मैंने कहा एनी तुम क्या कर रही हो, तुम गिर जाओगी। अभी मैं ये लफ्ज़ बोल ही रही थी, मैं उसकी तरफ जाने लगी, उसने छलांग लगा दी दूसरी तरफ, लाइक वो फलांग गई मेरे उधर जाते तक। मेरी एकदम से बहुत ऊंची चीख निकली। जैसे ही मैं भागकर दीवार की तरफ गई, मैंने नीचे झांक कर देखा, वहाँ पर कोई चीज़ नहीं थी। मेरे तो रोंगटे खड़े हो गए। मैं तो इतनी डर गई कि मुझे समझ ही नहीं आ रही थी कि ये हुआ क्या है। जैसे ही मैं उधर से वापस पलटी कि मैं सीढ़ियों से नीचे जाती हूँ, तो वो जो बिल्कुल सामने जो रूम के साथ वाली दीवार थी, उस दीवार के ऊपर मुझे ऐसा लगा कि वही जो चीज़ मैंने इधर बैठी देखी थी वो उधर बैठी हुई है। अब मैं तो चीखें मारती, मुझे कोई होश नहीं रही, मैं कहाँ हूँ कहाँ नहीं। मैं पता नहीं कैसे सीढ़ियों से नीचे उतरी, 1 से 2 दफ़ा मैं गिरने भी लगी थी। चीखें मारती हुई नीचे गई। जब मुझे चीखता देखा सबने, सारे इकट्ठे हो गए, उन्होंने मेरे से पूछा कि क्या हुआ है। तो मैंने सारी बात बताई, जो भी मेरे साथ हुआ A to Z मैंने सबको बताया। सारे मेरे साथ ऊपर आए। जैसे ही सब ऊपर आए, अब मैं तो जब उस स्टोर रूम से बाहर निकली थी, उसकी लाइट भी ऑन थी, उसका दरवाज़ा भी खुला था। जब हम लोग ऊपर गए, उसकी लाइट ऑफ थी और उसका दरवाज़ा बंद था। मैंने सबको ये बात बताई कि मैं जब यहाँ से डर के भागी थी, मैं तो दोबारा वहाँ पर गई नहीं और मेरा मोबाइल भी उधर ही रख पड़ा हुआ था। हम लोगों ने हिम्मत की, मेरे में तो हिम्मत थी ही नहीं आगे जाने की। मेरी अम्मी आगे गई, उन्होंने जैसे ही दरवाज़ा खोला वो एकदम पीछे हटी। तो हम सब ने पूछा कि क्या हुआ है आपको। वो कहती हैं कि जैसे मैंने दरवाज़ा खोला है, मुझे इस तरह से महसूस हुआ था जैसे बाथरूम के दरवाजे के आगे कोई खड़ा हुआ है, और एकदम से वो चीज़ मेरी आंखों से हट गई है। मेरे मामू भी थे, मेरे अब्बू भी थे, हम लोग सब अंदर गए, लाइट ऑन की, मेरी बुक्स बिल्कुल बंद करके किसी ने एक साइड पर रखी हुई थी। मैंने अपनी बुक्स उठाई, वहाँ से जल्दी से मोबाइल उठाया, हम लोग नीचे आ गए। दरवाजे को, सीढ़ियों के दरवाजे को भी और उस रूम को भी हम लोगों ने बंद कर दिया। अब हम लोग बहुत ज़्यादा डर गए थे कि बिल्कुल अचानक से ये सब क्या हो गया। सब इतने खुश थे और एकदम से मुझे इतना सख्त बुखार हो गया था। तकरीबन उस हैपनिंग के आधे पौने घंटे के बाद मुझे शदीद बुखार हो गया था। अब हम लोगों ने इतने शौक़ से वो घर बनाया था, एकदम से हमारे साथ ऐसा हो गया। हम लोग बहुत डर गए थे। फिर हम लोग जितने दिन मेरे भाई की शादी के फंक्शंस रहे, हम लोग ऊपर नहीं जाते थे। उसके बाद भी हम लोगों ने अवॉइड करना शुरू कर दिया था, क्योंकि बहुत से हम लोगों के रिलेटिव्स आए हुए थे। उन्होंने हमें यही कहा था कि ये सोसाइटी अभी बिल्कुल नई बनी है, आप लोगों के घर की बैक साइड पर बहुत दूर दूर तक वीराना है, इसको आबाद होते भी काफ़ी टाइम लगेगा। हो सकता है कि रात के टाइम गैर मरई मखलूक़ात आज़ाद होती हैं, जिन्नात का ऊपर कोई गुज़र बसर हो या बसेरा हो। मगर मैं वो चीज़ कभी ज़िंदगी में चाह कर भी नहीं भूल सकती जो मैंने अपनी आंखों से देखा था। उसका छलांग लगाना, उसका गायब होना। फिर मेरे में मैं सोचती हूँ तो मुझे आज भी डर लगता है कि मैं उस चीज़ को फ़ील करते हुए मुखातिब कर रही थी। पता नहीं मेरे साथ क्या हो जाता, लेकिन अल्लाह की ज़ात ने, अल्लाह ताला ने मुझे बचाया। ये खौफनाक हैपनिंग मैं शायद पूरी ज़िंदगी याद रखूँगी। तो मैं आपके चैनल के ज़रिए ये खौफनाक कहानी अपनी शेयर करना चाहती थी। हम अब भी उसी घर में रहते हैं और ये जो हैपनिंग हुई थी ये आज से 2 साल पहले की है। हम लोगों का घर था, वहाँ पर काफ़ी आबादी होना शुरू हो गई है, लेकिन हम लोगों का वो जो थर्ड पोर्शन है, जो वहाँ पर हम बिल्कुल भी नहीं जाते। वो तकरीबन ऑलमोस्ट बंद ही रहता है। अगर हम कभी जाएँ भी, जाना हो भी जाए तो अकेला कोई नहीं जाता, क्योंकि ऊपर से अक्सर कभी कभार उस स्टोर से हमें सामान को छेड़ने की आवाज़ें आती हैं। फिर अभी भी हमारे घर की बैक साइड पर इतनी आबादी नहीं हुई, उधर अभी भी स्टिल प्लॉट्स खाली हैं, लेकिन हम लोगों की गली में, हम लोगों के घर के साथ घर की बैक साइड पे कुछ घर बन गए हैं। अभी भी खौफ आता है जब वो बात याद आती है। मैं तो घर में अकेली बिल्कुल भी नहीं रहती, क्योंकि मुझे वो चीज़ जब याद आती है तो मेरी आज भी तबीयत ख़राब हो जाती है। ये मेरी खौफनाक कहानी थी। थैंक यू वेरी मच सदफ, बहुत शुक्रिया आपका। जिस तरह ये बात बिल्कुल सच है कि आजकल के दौर में जो नई नई सोसाइटीज़, नए नए टाउन्स बन रहे हैं, बहुत खूबसूरत बन रहे हैं, वहाँ पर ज़रूरियात ज़िंदगी की हर चीज़ प्रोवाइड की जाती है। मगर उसके साथ साथ ये भी नोटिस रखें कि वो जगह जो हैं वो शहर से ऑलमोस्ट हट के होती हैं, वीरानों में बनाई जाती हैं। तो वहाँ पर आबादी कम होने की वजह से, रौनक कम होने की वजह से, हो सकता है बाज़ जगहों पर ये चीज़ें
ہوتی ہیں، ویرانوں میں تو یہ ہوتی ہی ہوتی ہیں، پھر جب وہاں پر جا کر گھر بنائے جاتے ہیں پھر وہ چیزیں اثر انداز بھی ہوتی ہیں اور اپنا آپ دکھاتی بھی ہیں۔ جب بھی آپ نیا گھر بناتے ہیں، نیا گھر خریدتے ہیں، نیا گھر رینٹ پہ لیتے ہیں، وہاں پر شفٹ ہونے سے پہلے لازمی قرآن خوانی کروایا کریں۔ اس سے برکت آتی ہے، گھر میں سکون رہتا ہے، گھر میں اگر ایسی کوئی چیز کے اثرات ہوتے بھی ہیں تو وہ وہاں سے ہٹ جاتے ہیں۔ ہمیشہ کی طرح میرا میسیج ہے، آیت الکرسی کا ورد رکھا کریں اور آیت الکرسی کی کار مارا کریں۔ اب یہ میں اکثر اپنی سٹوریز میں یہ لفظ بولتی ہوں، کار مارنے کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ 7 دفعہ آیت الکرسی پڑھ کے شہادت کی انگلی پر پھونک کے پورے کمرے کی طرف اس کا اشارہ کرتے ہیں، اپنے اوپر پھونکتے ہیں، تو اللہ تعالیٰ کی ذات آپ کو، آپ کے گھر کو اپنے حفظ و ایمان میں لے لیتے ہیں اس آیت الکرسی کی کار کی وجہ سے۔ اور باوضو رہا کریں، قرآن پاک پڑھا کریں، نماز پڑھا کریں اور اللہ سے باقاعدہ دعا کیا کریں کہ ہمیں غیر مرئی مخلوقات سے محفوظ رکھیں، ہمیں ایسی آزمائشوں سے محفوظ رکھیں۔ اپنا فیڈ بیک مجھے ضرور دیں، آپ لوگوں کو آج کی خوفناک کہانی کیسی لگی۔ اب میں اپنے لسنرز کے نیم آن کروں گی، جتنے بھی لسنرز نے میری کل والی سٹوری پر مجھے کومنٹ کیے تھے۔ سلمان راتے ہمیں کومنٹ کرتے ہیں، حاجی بابیہ ہمیں کومنٹ کرتے ہیں، سلمہ عمر ہمیں UAE سے کومنٹ کرتی ہیں، زویا شاہ سید ہمیں کومنٹ کرتی ہیں، صاحبزادہ شہزاد ہمیں کومنٹ کرتے ہیں، اسلامک ورلڈ نوید ہمیں کومنٹ کرتے ہیں، صابر اقبال ہمیں پاکستان کراچی سے کومنٹ کرتے ہیں، شبانہ عمران ہمیں پاکستان جہلم سے کومنٹ کرتی ہیں، سیما ناہید ہمیں کومنٹ کرتی ہیں، سٹائلش خالد قریشی ہمیں آزاد کشمیر سے کومنٹ کرتے ہیں، اکمل ملک ہمیں سعودی عربیہ سے کومنٹ کرتے ہیں، مہجبین ہمیں انڈیا سے کومنٹ کرتی ہیں، آصف منصوری ہمیں انڈیا سے کومنٹ کرتے ہیں، عرفیٹ KKC ہمیں کومنٹ کرتے ہیں، عامر علی ہمیں پاکستان جھاوریاں سے کومنٹ کرتے ہیں، شاہ زمان مہدی ہمیں کومنٹ کرتے ہیں اور ان کے بھائی حسین فرید ہمیں کومنٹ کرتے ہیں، شرما جی ہمیں انگلینڈ سے کومنٹ کرتے ہیں، وشی اقبال ہمیں سعودی عربیہ سے کومنٹ کرتی ہیں، سائمہ خرم ہمیں انگلینڈ سے کومنٹ کرتی ہیں، ثنا جاوید ہمیں کومنٹ کرتی ہیں، MD نسرین ہمیں انڈیا سے کومنٹ کرتی ہیں، فرید منصوری ہمیں انڈیا سے کومنٹ کرتے ہیں، خضر عمران ہمیں پاکستان اکاڑا سے کومنٹ کرتے ہیں، حفیظ احمد ہمیں کومنٹ کرتے ہیں، ہرمین بلال ہمیں کومنٹ کرتی ہیں پاکستان اکاڑا سے، دا پرنس ہمیں کومنٹ کرتے ہیں، زاہدہ بانو ہمیں کومنٹ کرتی ہیں انڈیا سے، ناہید ایاز ہمیں انڈیا سے کومنٹ کرتی ہیں، شعیب شبیر ہمیں کومنٹ کرتے ہیں، زیڈ نور ہمیں کومنٹ کرتے ہیں، اقتدار حسین اوان ہمیں کومنٹ کرتے ہیں، شافیہ رفاقت ہمیں کومنٹ کرتی ہیں، چچا شہروز ہمیں کومنٹ کرتے ہیں۔ آپ سب لسنرز کا بہت بہت شکریہ۔ لسنرز، میرا بالکل فرسٹ ایکسپیرینس ہے اس طرح سے آپ لوگوں کے ساتھ میں جو سٹوریز شیئر کرتی ہوں، جو کمی بیشی ہے میں آپ لوگوں کے کومنٹس، آپ لوگوں کی سجیشنز پڑھتی ہوں اور انشاءاللہ ود دی پیسج آف ٹائم میں ضرور اس میں مزید امپرومنٹ لاؤں گی۔ میرے نئے لسنرز جو میری سٹوریز کو ویو کر رہے ہیں، اگر ان کو میرے چینل کی خوفناک کہانیاں اور سٹوریز اچھی لگتی ہیں تو میرے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں، کیونکہ میرے چینل پر اسی طرح سے آپ لوگوں کے لیے دلچسپ خوفناک کہانیاں ہیں۔ کل آپ لوگوں کے ساتھ پھر ملاقات ہوگی کسی نئی خوفناک کہانی کے ساتھ۔ اپنا بہت سا خیال رکھیے گا، نوشین کو دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ تھینک یو فار واچنگ۔ اللہ نگہبان۔